नाज़रीन, बिजली का बहरान मुल्क को दरपेश चैलेंजेस में सर फहरिस्त है और हुकूमत की संजीदगी भी किसी से ढकी छुपी नहीं है। राजा रियाज साहब से गुफ्तगू का आगाज़ करूंगी और उनसे जानना ये चाहूंगी। राजा साहब बताइएगा, सुप्रीम कोर्ट ने आज रेंटल पावर केस का फैसला सुनाया, आप कैसे देखते हैं? सबसे पहले तो ये बताइए कि इस फैसले को आप कैसे देखते हैं? जी शुक्रिया मोहतरमा। बात यह है कि इस मुल्क में डिक्टेटर रहे और उन डिक्टेटर्स ने, जिनमें ज़ियाउल हक साहब हैं, अयूब खान साहब हैं, यहिया खान हैं और परवेज़ मुशर्रफ, ये वो लोग थे जिन्होंने इस मुल्क का जहाँ और अदारों में बेड़ा गर्क किया, तवानाई के हवाले से भी बुनियादी तौर पे ये जिम्मेदार हैं। और इन्होंने कोई डैम नहीं बनाया, बल्कि हमारे 2 या 3 दरिया इन्होंने इंडिया को बेचे इन डिक्टेटरों ने। बुनियादी तौर पे पाकिस्तान वो मुल्क है जो पानी से बिजली बनाने की बहुत ज़्यादा सलाहियत रखता है, लेकिन इन लोगों ने, इन डिक्टेटरों ने पानी से बिजली बनाने की कोशिश ही नहीं की। उसके बाद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद ने जब देखा कि इस मुल्क में बिजली का बहरान आएगा, तो उन्होंने फौरी तौर पे मुआहदे किए और उन्होंने कहा कि IPPs आएँ और मुल्क में बिजली का शॉर्टफॉल ना हो। लेकिन मियाँ नवाज शरीफ साहब उस वक्त वज़ीर आज़म बने, इन्होंने हथकड़ियाँ लगाई उन लोगों को, उनको जेलों में भेजा और तमाम उन लोगों को मुल्क से भगा दिया। उसके बाद बिजली का आपके सामने है कि एक बड़ा बहरान सामने आया। जब अब हमारी हुकूमत आई तो फौरी तौर पे बिजली मुहैया करने के लिए हमने एक जो कम से कम मुद्दत में बिजली लोगों को मिल सकती थी, वो रेंटल पावर का मंसूबा सामने लाए और उन पे काम हो रहा था कि सुप्रीम कोर्ट ने वो भी रोक दिया। और आज जो आप बिजली का इतना बड़ा शॉर्टफॉल देख रही हैं और ये जो बहरान है, इसके पीछे मियां नवाज शरीफ का वो हथकड़ियाँ लगाना, वो लोगों को जेलों में भेजना, और मुस्लिम लीग नून 2.5 साल से इनको इजाज़त मिली हुई है कि पंजाब में आप नहरों पे, दरियाओं पे बिजली बनाने के प्रोजेक्ट लगाएं, लेकिन ये एक प्रोजेक्ट, एक यूनिट पंजाब अभी तक पैदा नहीं कर रहा बिजली का। तो ये बुनियादी तौर पे मुस्लिम लीग नून की क़यादत ने जब भी ये दौर में आए हैं, इन्होंने एक ही काम किया कि लोगों को हथकड़ियाँ लगाई, लोगों को जेलों में भेजा और उसका नतीजा निकला। अब जिम्मेदार क्योंकि हम हुकूमत में, हमें ठहराया जा रहा है। मैं आपको हकीकत बता रहा हूँ कि इसके जिम्मेदार हम नहीं हैं, इसके जिम्मेदार या तो वो डिक्टेटर हैं जिन्होंने पानी से बिजली नहीं बनाई। राजा साहब डिक्टेटर मुशर्रफ दौर में 6 डैमों पर काम शुरू किया गया, संगे बुनियाद रखा गया, लेकिन उन पर काम बंद है। इसकी क्या वजह है? डिक्टेटर ने तो काम शुरू किया था। कोई काम नहीं शुरू किया, वो सिर्फ हेरा फेरी थी, जैली तख्तियां लगाएंगे। अमली तौर पे डिक्टेटर अगर चाहता तो बहुत से डैम बना सकता था। किसी डिक्टेटर ने, मैं आपको बड़े वसूख से कह रहा हूं, मेरे पास पंजाब की इरिगेशन मिनिस्ट्री रही है, मैं आपको वसूख से कह रहा हूं कि अगर ये डिक्टेटर चाहते तो आज पंजाब में क्या पूरे पाकिस्तान में बिजली का बहरान ना होता। दूसरा जो जिम्मेदार मैं समझता हूं वो मियां नवाज शरीफ साहब को समझता हूं। जब उन्होंने लोगों को हथकड़ियां लगाई, जब उन्होंने लोगों को जेलों में भेजा, लोगों को डरा के लोग मुल्क छोड़ के भाग गए। अब बहरान आ गया है, अब जिम्मेदार क्योंकि हम हुकूमत में हैं, अब कल कोई नई हुकूमत आए, मैं आपको यकीन से कह सकता हूं कि यही सूरत हाल रहेगी। जब तक हम डैम नहीं बनाएंगे, जब तक हम सस्ती तरीन बिजली जो पानी से बन सकती है, और पाकिस्तान में बहुत ज्यादा सलाहियत है, लेकिन बदकिस्मती ये है कि हम इस पे कई वजूहात है, एक वजूहात नहीं। इंडिया ने हमारे मुकाबले में 10 गवर्नमेंट ने भी नहीं शुरू किया। शेख रुहेल असगर साहब के पास चलते हैं। शेख रुहेल असगर साहब, ये बताइए कि नून लीग को जिम्मेदार करार दे रहे हैं राजा रियाज साहब, वो कह रहे हैं कि हथकड़ियां लगा दी, इन्वेस्टर्स भगा दिए नून लीग ने, माजरा क्या है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बात यह है कि मैं आपको थोड़ा सा, चूँकि बात आप कर रही थी सुप्रीम कोर्ट के फैसले की, तो इसका मतलब है ये बात तो तय हो गई कि इसमें करप्शन की गई और इसमें जो हक़ाइक़ हैं वो आपके सामने आ गए हैं। लेकिन इसको आपको थोड़ा सा मुझे कभी कभार ये बात सुन के बड़ी तकलीफ़ होती है कि हम हमेशा माजी को रोते रहते हैं, हम हाल की तरफ नहीं देखते। अब ये 4 साल का अर्सा गुजरने के बाद भी अगर हम माजी को याद करते रहेंगे तो शायद उससे हमें हासिल कुछ नहीं होगा। अब आप बात करती हैं, मैं पहले छोटा सा आपको IPPs का बता दूं। आपको IPPs के साथ आपने बिजली का मुआहदा जब किया था तो उसमें एक बहुत बड़ी एक ब्लंडर किया गया, जिसमें ये कहा गया था, उस एग्रीमेंट में शामिल है कि आप चाहे बिजली खरीदें या ना खरीदें,
آپ ایک سرٹن پرسنٹیج جو ہے اگر آپ کے وہ بند رہیں گی آئی پی بیز تو آپ وہ سرٹن پرسنٹیج جو ہے وہ آپ آئی پی بیز کو ادا کرتے رہیں گے. یہ تو ایک حصہ تھا اس کا. اور جہاں تک بات ہے میاں نواز شریف صاحب کے دوسرے دور کی تو آپ دیکھ لیجئے اس میں تو آپ کو الیکٹریسٹی سرپلس تھی, آپ تو انڈیا کو بیچنے جا رہے تھے. اب آ جاتی ہے بات آج کی جو رینٹل پاس کی بات کرتے ہیں. آپ نے کہا کہ 19 رینٹل پار آپ نے لگائے گئے. اس میں تھوڑا سا آپ کو ماضی میں تھوڑا سا, اتنا زیادہ دور نہیں, تھوڑا سا ماضی میں جا کے اس تناظر میں دیکھنا ہوگا کہ یہ ہوا کیسے. یہ ایک ہمارے معزز ممبر پارلیمنٹ جن کو ہمارے پاکستان پیپلز پارٹی کے کو چیئر پرسن جو ہیں انہوں نے قاتل لیگ قرار دیا تھا, انہوں نے اس مدعے کو اٹھایا سپریم کورٹ میں. اور آج خوش قسمتی سے وہ اس حکومت کا حصہ ہیں, کیبنٹ کا حصہ ہیں, اور انہوں نے انکار کر دیا اپنی اس کمپلینٹ کو واپس لینے پہ. اب بات یہ ہے کہ ایک کیبنٹ کا ممبر معزز رکن جب یہ الزام لگاتا ہے ود دی ایویڈنس کہ اس میں یہ سارا کچھ ہوا, تو پھر اب کیا سمجھتی ہیں کہ سپریم کورٹ نے تو پھر یہی فیصلہ دینا تھا نا, جو ایویڈنس آئے, جو بات کی گئی. اور یا بھی ایک کیبنٹ کے معزز رکن نے بات کی. اچھا اب اس میں دیکھیں, اب رینٹل پار میں آپ دیکھ لیجئے, رینٹل پار میں وہ ان کا جو سب سے بڑا الزام تھا وہ یہ تھا کہ ان کو ایڈوانسز دیے گئے بغیر کسی ٹینڈر اوپننگ کے, ان کو کام دیے گئے اور بغیر ٹینڈر دیے ان سے معاہدے کیے گئے اور ان کو ایڈوانسز دیے گئے. حکومت پاکستان کا پیسہ ان ایڈوانس دیا گیا. اور اس کے بعد آپ ایک اور چیز دیکھ لیجئے, آپ نے یہ چیزیں لگائی تھیں کہ فی الفور آپ بجلی کو آپ لے آئیں اپنے نیشنل گرڈ میں لے آئیں تاکہ لوگوں کو کچھ نہ کچھ اس سے استفادہ ہو. اس کے بعد انہوں نے ایک شپ منگوایا جس میں الیکٹریسٹی پروڈیوس کرنی تھی. آج تک اس شپ سے, آج بھی وہ کراچی پورٹ پہ کھڑا ہے, اس سے ایک یونٹ آپ نے پروڈیوس نہیں کیا. یہ ایک نئی مثال تھی آپ کی کرپشن کی. اب رائے صاحب, میں بڑی معذرت کے ساتھ, رائے صاحب یہ کہہ رہے تھے کہ پاکستان مسلم لیگ نون نے اپنے جو بنانا چاہیے تھا, اب یہ بات بالکل درست ہے, آفٹر دی 18th امینڈمنٹ یہ بات طے کہ اب یہ منصوبہ جات اب صوبے خود بھی لگا سکتے ہیں لیکن اس کی ایک کیپیسٹی کی حد تک. اس کے بعد جب آپ پروڈیوس کریں گے تو اس پروڈکشن کو بھی آپ نیشنل گرڈ میں لے کے جائیں گے. اب میرا موقف اس سے پہلے بھی یہ تھا کہ آپ کا شارٹ فال ہے اس وقت 6000 یونٹ. تو 6000 یونٹ کو اگر آپ ایکولی ڈسٹریبیوٹ کر دیں اپنے صوبوں میں تو پھر آپ اس کو ترجیحات مقرر کر لیں. راجہ صاحب کا تعلق اس شہر سے ہے جہاں سے آپ کی ٹیکسٹائل انڈسٹری ساری کی ساری ایکسپورٹ کرتی ہے, اور جب یہ معاملہ ایشو ہوگا تو پھر لازمی بات انریسٹ تو ہوگی. لیکن اس کا معاملہ جہاں تک معاملہ ہے اس کی کرپشن کا, وہ تو ایک پروفڈ کیس ہے نا, اس میں تو آپ نے پروو کر دیا. آئی پی پیز کا میں نے آپ کو بتایا کہ کس طرح اس میں کیا گیا کہ آپ لیں یا نہ لیں بجلی, بنے یا نہ بنے, آپ نے اس کی پرسنٹیج آپ نے ان کو پیمنٹ کرنی ہے. اب دوسری طرف آپ کے ہیں, اب سب سے سستی بجلی جو ہے وہ آپ کی آتی ہے ہائیڈرو سے. ہائیڈرو پارس جو ہے نا وہ آپ نے لگایا نہیں. ایک سب سے بڑا منصوبہ تھا جو نیچرلی باؤنڈری تھی, جس کی 3 باؤنڈریاں اس کی نیچرل باؤنڈریاں تھیں, اس کو آپ نے سیاست کی نظر کر دیا. اسی وزیر جس پہ آج الزام ہے, جس پہ سپریم کورٹ نے کہا اس کو نیب کرے, اپنا پروبن کرے, اسی نے کھڑے ہو کے بغیر کسی کے مشورے کے, بغیر اس کو پروبن کیے ہوئے اس منصوبے کے متعلق کہہ دیا جی کہ یہ تو بنے گا نہیں, یہ تو آئے گا نہیں. ان سارے منصوبوں کے اوپر بھی بات کریں گے, اور اصل میں رینٹل پاور جو پروجیکٹ جو تھے وہ لگائے گئے تھے عوام کے فائدے کے لیے, لیکن عوام کو کتنا فائدہ ہوا اس پر بھی بات کریں گے, لیکن پہلے ایک بریک لیں گے.